अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम दानिश हुसैन। इस वक्त जाए हादसा पे मौजूद है जहां पर ये वाकया थोड़ी देर पहले रनुमा हुआ है। उस फायरिंग करने वाले शख्स को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जिस वक्त ये वाकया रनुमा हुआ, मीडिया पूरा कवर कर रहा था। अली मुमताज साहब सीनियर एंकर पर्सन है और ये भी इस लॉन्ग मार्च की मुकम्मल कवरेज कर रहे थे और सामने ही इनके कंटेनर के एक DSNG जिस पे ये मौजूद थे और सारे वाकये के शाहिद भी हैं और देख भी रहे थे। अली साहब, आप चूंकि कवरेज के लिए ऊपर ही DSNG के मौजूद थे, क्या देखा, ये क्या सूरत हाल हुई थी सारी? देखिए, जब ये वाकया हुआ तो उससे पहले मामूल के मुताबिक सड़क की बाएं तरफ दाएं तरफ लोग जो थे वो साथ साथ चल रहे थे और फैसल जावेद खान साहब ऊपर से, जो खान साहब की सिक्योरिटी की टीम है, उनमें से अहमद न्याजी साहब से कह रहे थे कि जरा लोगों को कहो कि तेज मूव करें ताकि हम अगले स्टॉप पर पहुंचे जहां पर अभी हम मौजूद हैं। और खान साहब भी मुतमईन थे, मास्क उन्होंने उस वक्त चेहरे पर पहना हुआ था क्योंकि काफ़ी गर्द भी उड़ रही थी और रस्ते में लोग जो हैं वो अनार भी फोड़ रहे थे और मुख्तलिफ मकामात पर उनका इस तरह से पुरजोश इस्तकबाल हो रहा था। इसी दौरान आउट ऑफ नो वेयर जब जिस सम्त में जा रहा था कंटेनर, उसके बाएं जानिब से जहां पर दुकानें भी थी, एक वर्कशॉप भी थी, वहां से एक लड़का, उसने काले रंग की जैकेट पहनी हुई थी और जिसामत उसकी अगर आप देखें और उसका हुलिया देखें तो उसे लगता है कि 20-21 साल से ज्यादा उसकी उम्र नहीं होगी और बाल भी उसने थोड़े से लंबे रखे हुए थे। वहां से उसने पिस्टल निकाला है और बाकायदा, मतलब चूंकि कंटेनर से हम कंटेनर के बिल्कुल सामने मूव कर रहे थे, बामुश्किल हमारा कोई फासला होगा कंटेनर से, आप समझ लें कोई 10 मीटर का होगा, और यही कोई 5-7 मीटर पे दाएं जानिब हमारे और कंटेनर के बाएं जानिब ये लड़का था और उसने फायर किया वहां से और उसने बाकायदा पूरा उसने जो है वो बर्स्ट फायर किया है। और फिर वहां पर जो PTI के साथ साथ चलने वाले कुछ वर्कर्स थे, उन्होंने उसको फौरी तौर पर दबोचा, उससे पिस्टल उसका छीनने की कोशिश की है, क्योंकि अगर उसका पिस्टल उससे ना छीना जाता तो उसने अपना एम सीधा किया हुआ था और उसने जितनी भी गोलियां हैं जो दाएं बाएं, एक राहगीर को भी सामने लगी, उसकी डेथ भी हो गई है और वहीं पर वो मौके पे गिर गया। वो गोलियां कहीं दाएं बाएं स्प्रे होने के बजाय वो सीधा खान साहब को जाकर लगनी थी, क्योंकि निशाना खता हो गया, पकड़ने निशाना खता हो गया। और आप इससे भी अंदाजा लगाएं कि इस सब के बावजूद खान साहब के बाएं तरफ खड़े हुए थे अहमद चट्टा साहब, जो यहाँ के MNA है, कैंडिडेट थे, 2018 में कैंडिडेट थे PTI से, वो बाएं जानिब थे, उनको भी टांग पे लगी। खान साहब उनके दाएं जानिब थे, अहमद चट्टा साहब के, उनको भी टांग पे लगी। और खान साहब के दाएं जानिब फैसल जावेद साहब थे, उनको यहाँ क्योंकि वो यूं थे, यूं आए तो उनको छू के गुजरे, तो निशाना उसका खान साहब था। यानी कि ये नहीं कहा जा सकता कि जी मकसद खौफ और हरास फैलाना था, या आप हवाई फायरिंग करते हैं, लोगों में दहशत फैलाते हैं और फिर उसके बाद फरार हो जाएं, ऐसा कुछ भी नहीं था। वो सीधा सीधा इमरान खान साहब को कत्ल करने के लिए ये एक वारदात की गई है और फिर उसके बाद वो करने के बाद वो उसने वहां से भागने की कोशिश की और फिर भगदड़ मच गई और जितने भी इमरान खान साहब की सिक्योरिटी एहलकार वहां पर कंटेनर पे मौजूद थे, उनकी तरफ से भी फिर फायरिंग की गई। लेकिन उस वक्त उनको भी फौरी तौर पर शायद ये समझ में नहीं आ रहा था कि फायर हमने करना किस तरफ है, हमने सामने की तरफ करना है, दाईं तरफ करना है, बाईं तरफ करना है, क्योंकि कंटेनर पे जितने भी लोग थे वो फौरी तौर पर लेट गए सब। और इमरान खान साहब को चूंकि गोली टांग पे लगी तो उनको जख्मी भी थे, फैसल जावेद भी जख्मी थे और किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और फिर मैंने देखा कि कुछ जो गार्ड्स थे या जो नीचे सिक्योरिटी एहलकार थे, उनको अंदाजा हुआ बाएं जाने, चूंकि वहां ज्यादा भगदड़ मची, तो फौरी तौर पे वो उस तरफ भागे और फिर उस लड़के को भी वो पकड़ कर ले गए हैं। अब आगे देखते हैं कि क्या उसी को पकड़ा है, क्योंकि यहाँ से जाते हुए मैंने गाड़ी को लेके जाते हुए देखा और देखा कि लोग उसकी तरफ लपक रहे हैं गाड़ी की तरफ कि जी इसको यहीं पर सबक सिखा दिया जाए, लेकिन पुलिस फिर उसको तेजी से लेके निकल गई, एलीट फोर्स, वरना मैं वहीं पर देख के बता देता कि क्या ये वो लड़का था या नहीं था। अच्छा, अभी इब्तदाई मालूमात क्या आई हैं उस शख्स के बारे में? बताया जा रहा है कि वो मकामी शख्स था। जी बिल्कुल, वो मकामी है और इतलात ये भी आ रही हैं कि उसका ताल्लुक PMLN से है। और कल PMLN का यहाँ पर एक मैरिज हॉल है, वहाँ पर उनकी एक तकरीब भी थी और उस तकरीब से बड़े मुतमईन थे जो लोकल लीडरशिप है पाकिस्तान मुस्लिमीन नवाज की। और कहा यह जा रहा है कि वहीं पर यह फैसला हुआ कि इस तरीके से खान साहब के ऊपर एक हमला किया जाएगा। और मैं समझता हूँ कि इस शहर पे एक ऐसा दाग लग गया है जिसको अब सिर्फ शायद अपने वोट के जरिए वो उसको धो सकेंगे, क्योंकि पुरअमन मार्च था, आप भी साथ साथ कवर करते आए, आपने भी खान साहब से बात की है और कहीं पे किसी का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जा रहा था कि अचानक वहां पर ये इस तरह की वारदात हुई है। और इसको ये भी नहीं कहा जा सकता कि जी ये कोई शिद्दत पसंद लोग हैं, वो शिद्दत पसंदी वाला मामला भी नहीं है, कोई आउटफिट ऐसी बैंड आउटफिट है या कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई है। तो फैमिलीज हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे थे साथ। मैं सोच रहा हूँ अल्लाह का शुक्र है कि उस वक्त किसी खातून को या किसी बच्चे को गोली नहीं लगी, क्योंकि लोग तो अपने बच्चों को भी लेकर आ रहे हैं, अपने बच्चों को भी साथ लेकर आ रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, लोग उनको भी साथ लेकर आ रहे हैं। तो अब तो मेरे ख्याल में शायद या तो लोग और ज्यादा जो है वो बढ़ चढ़ कर शिरकत करेंगे या फिर लोग जो हैं वो बैक ट्रैक कर जाएंगे, शायद थोड़े से खौफजदा हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे माहौल देखते नहीं है, हाँ यहाँ पे माहौल देखते हुए मुझे नहीं लग रहा कि लोग खौफजदा हुए हैं, बिकॉज इस वाक़े के बाद लोगों की तादाद और बढ़ गई और लोग फिर यहाँ पर खड़े रहे। बल्कि मैं तो आज ये देखकर हैरान हो गया कि 2014 में ये कहा जा रहा था कि जब आंसू गैस की शेलिंग हुई थी इस्लामाबाद में डी चौक के पास,
30-31 کی درمیانی رات تو پی ٹی آئی کی ساری لیڈرشپ چلی گئی تھی. خان صاحب سٹیج پر کنٹینر پہ اکیلے تھے, ساتھ میں فیصل جاوید ان کا بھانجا تھا اور کچھ لوگ اور تھے. لیکن آج تو میں دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جتنی بھی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے, فواد چودھری صاحب ہیں, دیگر اور ہیں, علی زیدی صاحب بھی تھے, عمران اسماعیل صاحب بھی, سب کے سب کنٹینر پہ موجود رہے اور وہاں سے باقاعدہ تقاریر ہوتی ہیں. اور خواتین بھی, مسرت جمشید چیمہ صاحبہ, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, سب کے سب سٹیج پہ سب کھڑے رہے. سب لانگ مارچ جو ہے وہ ختم نہیں ہوا, منسوخ نہیں ہوا, اس کے بعد نہیں ہوا. خان صاحب کو جو ہے وہ طبی امداد فراہم کی گئی ہے اور ان کو یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید ان کو لاہور لے کر جایا گیا ہے. لیکن یہ ہے کہ یہاں پر لوگ پرجوش ہیں, بلکہ یہاں پہ تو لوگ میرے خیال میں یہ چاہ رہے ہوں گے کہ خان صاحب آ جائیں اور ہم ان کے ساتھ آگے اس سفر کو آگے بڑھائیں. اچھا, بلکہ علی ممتاز صاحب, میں نے تو یہ بھی دیکھا ایک ویڈیو میں کہ خان صاحب جب کنٹینر سے اتر کے گاڑی میں بیٹھ رہے تھے تو اس وقت وہ لوگوں کو ہاتھ ہلا رہے تھے, پاؤں زخمی تھا اور پھر بھی وہ کانفیڈنٹ تھے. ان کو اس بات سے کوئی سہمے ہوئے نہیں تھے کہ گولی لگ گئی ہے اور ایک واقعہ ہو گیا ہے. لگتا یوں ہے کہ واقعی میں خان صاحب جو کہتے ہیں نا کہ جی مجھے کسی کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے, ہاں, زندگی موت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور خان صاحب نے کل ہی جب میں نے ان سے انٹرویو بھی کیا تو خان صاحب نے یہ کہا تھا اپنے انٹرویو کے دوران, جب میں نے ان سے کہا کہ میں کہا خان صاحب آپ کو نہیں لگتا آپ آگ سے کھیل رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے کسی کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ اگر موت ہی آئے تو اس طرح سے کہ جیسے کہ عرش شریف شہید کی آئی ہے. یہ خان صاحب کی کل رائے تھی. بہت شکریہ علی ممتاز صاحب, یہ موقع پر موجود تھے اور تمام تر صورتحال جو ہے دیکھ رہے تھے. اس وقت لوگوں میں کافی غم و غصہ ہے اور لوگ جو ہیں وہ کسی صورت بھی منتشر ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور یہ لوگ سارے جو ہیں وہیں پر اس وقت موجود تھے جب یہ واقعہ رونما ہوا. ابھی جو غیر مصدقہ اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق وہ جو فائرنگ کرنے والا شخص تھا وہ مقامی تھا, یہیں کا ایک نوجوان تھا جس کی تصویر بھی وائرل ہو رہی ہے, اور ہماری اطلاعات جو ہیں ہمیں مل رہی ہے, جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس کا نام فیصل بٹ بتایا جا رہا تھا. تو ابھی کچھ بھی کہنا خیر اس شناخت کے بارے میں قبل اس وقت ہوگا اور یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں. لیکن جس طرح سے علی ممتاز بھی ابھی بتا رہے تھے کہ کل رات کو ایک لوکل میرج ہال میں مسلم لیگ نون کا ایک اجلاس ہوا ہے لوکل قیادت کا, اور وہاں ہو سکتا ہے یہ فیصلہ کیا گیا ہو کہ آج کس طرح سے اس لانگ مارچ کو ختم کرنا ہے. لیکن ایک بات ہے جو تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے مد نظر رکھی جا سکتی ہے اور کہا جا سکتا ہے کہ یہ خوف و ہراس پھیلانے کے لیے بالکل نہیں ہوا. یہ تمام تر جو معاملہ ہے صرف اور صرف عمران خان کو نشانہ بنانے کے لیے کیا گیا تھا, چونکہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ جو ابتدائی بیان ہے ان فائرنگ کرنے والے شخص کا, ان کا جو ایم تھا وہ عمران خان کا سر اور سینہ تھا. لیکن چونکہ مقامی لوگوں نے اور خاص طور پہ جو پیچھے لڑکا کھڑا ہوا تو اس نے دبوچ لیا, جس کی وجہ سے نشانہ خطا ہوا اور وہ جو برسٹ مارا گیا تھا وہ دائیں بائیں لگا. دائیں بائیں لگنے کی وجہ سے ایک طرف کھڑے ہوئے تھے احمد چٹھا جو کہ مقامی قیادت ہیں اور یہیں سے تعلق ہے چودھری محمد احمد چٹھا کا, ان کو فائر لگا ہے پاؤں پہ. خان صاحب کے پاؤں پر گولی لگی ہے اور فیصل جاوید جن کے یہ گال سے ایسے چھو کر گولی گزری. ایک اور شخص کے بھی زخمی ہونے کی اطلاعات ہے, ابھی ان کی شناخت نہیں ہوئی ہے, البتہ جو باقی لوگ ہیں وہ سارے وہاں پر موجود تھے. اور آج ابھی اس وقت بھی سارے لوگ اگر دائیں بائیں اگر نظر دوڑائیں تو آپ کو کوئی جگہ خالی نظر نہیں آئے گی. یہ سارے لوگ یہیں پر موجود ہیں, کوئی بھی ان میں سے سہما نہیں ہے, ڈرا نہیں ہے اور کوئی بھی گھر جانے کے لیے تیار نہیں ہے. ایون دیٹ یہ لانگ مارچ ختم بھی نہیں ہوا تھا, نہ ہی منسوخ ہوا, بلکہ سارے لوگ یہیں پر موجود تھے. ڈاکٹر یاسمین راشد نے اس کو جاری رکھا. صرف جو لوگ زخمی ہوئے تھے اس کنٹینر پر صرف ان کو لے کر جایا گیا, ایمبولنس کے ذریعے لاہور منتقل کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ تھے وہ کنٹینر پر لیٹے ہوئے تھے, دوبارہ کھڑے ہوئے ہیں. مسرت چیمہ صاحبہ, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, یہ تمام لوگ وہیں پر موجود رہے اور اس لانگ مارچ کو جاری رکھا. فوراً اناؤنسمنٹ کی گئی کہ عمران خان صاحب بالکل ٹھیک ہیں, معاملات جو ہیں بالکل ٹھیک ہیں, صرف اور صرف اس لیے کہ مزید نقصان نہ ہو, عوام کا نقصان نہ ہو, کسی قسم کا خدا نخواستہ کوئی موب ایسا نہ ہو جو عوام کو نقصان پہنچائے. تو فوری طور پر کنٹینر سے ایک صدا آئی جس کا مقصد تھا عوام کو بچانا, کہ عوام بھگدڑ میں کہیں ان کا نقصان نہ ہو جائے. اس وقت ہم یہیں پہ موجود ہیں, جو بھی صورتحال ہوگی, جو بھی اپڈیٹ ہوگی اردو پوائنٹ آپ تک ضرور پہنچائے گا. فی الوقت دانش حسین کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.